बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा टॉपिक है हरूफ मुरक्कबात। आज का हमारा क्या टॉपिक है? लेसन नंबर 2 है ये, यानी सबक नंबर 2। हरूफ मुरक्कबात। मुरक्कब कहते किसको हैं? दो हरूफ मिल जाए, मिसाल के तौर पर ये लाम है और ये अलिफ है। मैंने मुफरिद में आपको पढ़ने का तरीका बताया था कि इसको पढ़ना लाम मद लाजिम हरफी मुखफ़फ़, और इसको बताया था आपको अलिफ पढ़ना। ठीक है, तो जब इन दोनों को मिला दिया जाए तो ये पढ़ा जाता है लाम और अलिफ। ठीक है, या इसके बाद अगर आ जाता है या, हा और बा, ये 3 हरूफ हैं। 2 या 3 आपस में हरूफ मिल जाए तो उसको मुरक्कब कहते हैं। तो पूरे लेसन का नाम हरूफ मुरक्कबात है। इसको पढ़ने का तरीका बताने लगे। फरमाते हैं सबक नंबर 2, हरूफ मुरक्कबात 2 या इससे ज़ायद हरूफ मिलकर एक मुरक्कब बनता है। मुरक्कब हरूफ को मुफरद हरूफ की तरह अलग अलग पढ़ें। इस सबक में भी तलफ़्फ़ुज़ की अदायगी का ख़ास ख्याल रखते हुए मारूफ यानी अरबी लहजा में पढ़ें। जब 2 या इससे ज़ायद हरूफ मिलाकर लिखे जाते हैं तो इनकी शक्ल कुछ बदल जाती है। अक्सर हरूफ का सर लिखा जाता है और दाग छोड़ दिया जाता है। जो हरूफ मुरक्कब होने की हालत में एक जैसे लिखे जाते हैं, इनकी नुक्तों के रद्दो बदल से पहचान करें। यानी 2 हरूफ मिल जाए ना तो इनको हमने पहचानना कैसे है? मुरक्कब हरूफ बन रहा है तो हमने इसको पहचानना कैसे है? मिसाल के तौर पर ये भी मुरक्कब है, ये भी मुरक्कब है, ये भी मुरक्कब है, ये भी मुरक्कब है। 1 2 3 4 और ये 5। इसको कैसे पहचानेंगे? ये डॉट से। ये बा और अलीफ है, ये ता और अलीफ है, ये सा और अलीफ है, ये नून और अलीफ है, ये या और अलीफ है। ठीक है, इस तरह करके हम इसको पहचानेंगे। मुरक्कब हो रहे हैं, शक्ल एक जैसी है, लेकिन हम डॉट्स के रद्दो बदल की वजह से हम इनको पहचानेंगे। अब मैं आपको पढ़ने का तरीका बताता हूँ कि इन लफ्ज़ों को हमने पढ़ना कैसे कैसे अलग अलग करके कैसे पढ़ना है। ये बा है तो इसको कैसे पढ़ना है, आगे अलीफ है तो इसको कैसे पढ़ना है। जैसे हमने मुफरिद हरूफ के अंदर पढ़ा था, पढ़ना इसको भी तजवीद और क़िराअत के साथ। तजवीद का माना सुथरा और खरा करके लफ्ज़ को पढ़ना, यानी उसके जमी सिफ़ात के साथ, सिफ़ात लाज़िमा व आर्ज़ा के साथ। जहाँ उसको मोटा करना तो मोटा ही करना, जहाँ उसको बारीक करना है तो वहाँ उसको बारीक पढ़ना है। तो इसको पढ़ने का तरीका ज़रा सीख लें। जी शुरू करें। अलिफ लाम अलिफ लाम अलिफ बा अलिफ नून अलिफ ता अलिफ। यही फरमाते थे कि मुरक्कब हरूफ को मुफरिद हरूफ की तरह अलग अलग करके पढ़ें। यानी लाम है तो लाम को मद लाजिम हरफी मुखफ़फ़ यानी अलहदा करके पढ़े, और आलिफ को अलहदा करके पढ़े। ठीक है, इस तरह करके इसको पढ़ने का ये तरीका था। तो मुरक्कब होने के लिहाज से जो मैं आपको बता रहा था कि इनको नुक्तों से पहचाने, तो वो मैंने आपको बता दिया इन लफ्ज़ों को कैसे पहचाना जाता है। कल इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम इस सबक की जितने भी बकिया लाइन्स हैं, बकिया हरूफ हैं, आपको मैंने तरीका बता दिया कि ये मुरक्कब किस तरह पढ़ा जाता है। इसका फ़ायदा क्या मुरक्कब का? जिस तरह हम उर्दू में शोशे बनाते हैं ना अल्फाज को सीखने के लिए, तो इसी तरह ये मुरक्कब हमें लफ्ज़ को आपस में मिलाना सिखाता है, लफ्ज़ बनाना सिखाता है कि ये लफ्ज़ बनते कैसे हैं। मुरक्कब का ये फ़ायदा होता है कि ये लफ्ज़ बनते कैसे हैं। अब मिसाल के तौर पर मेरा नाम है जाहिद, अलिफ है, हे
اور یہ پلس دال۔ اب یہ ہماری سہولت کے لیے جو ہے نا وہ اگر مفرد میں دیکھیں تو ہم الگ الگ کر لیں تو ہمیں پتہ چل جائے گا کہ یہ اس کے اندر 4 حروف ہیں، تو یہ اس وقت مفرد ہے۔ یہ کیا ہے؟ مفرد۔ اب اس کو میں مرکب، یہ ہے مفردات میں سے، ٹھیک ہے، الگ الگ لفظ۔ اب اس کو میں مرکب بنانے لگا ہوں تو یہ مرکبات میں سے ہو جائے، یہ مفرد تھے اس وقت تو مفردات بن گئے، مفردات ہو گئے زیادہ حروف، اور اب یہ ان کو اب میں شوشوں کو آپس میں ملاؤں گا تو یہ اردو لفظ زاہد بن جائے گا، ٹھیک ہے، تو یہ مرکبات بننے لگا۔ اب میں یہ لفظ ہمیں بنانا سکھاتا ہے مرکب، اس کی یہ خوبی ہے کہ یہ لفظوں کو آپس میں ملانا سکھاتا ہے، کس کا ہیڈ آتا ہے اور کس کی ٹیل آتی ہے، ٹھیک ہے، کس کا ہیڈ آتا ہے اور کس کی ٹیل آتی ہے، اس طرح کر کے کس کا ہیڈ لکھنا اور کس کا پوری باڈی کو لکھنا ہے، تو یہ ہمیں سکھاتا ہے۔ یہ دیکھیے گا زاہد ادھر سے یہ پورا لکھا گیا، الف بھی پورا لکھا گیا، ہے کا ہیڈ لکھا گیا اور دال کو پورا اس کی باڈی لکھی گئی، تو یہ لفظ زاہد بن گیا، ٹھیک ہے۔ تو یہ لفظ زاہد عربی زبان میں، اردو میں ہم جب اس کو پڑھیں گے تو یہ لفظ زاہد بنے گا، آخری حرف ساکن ہو جائے گا تو لفظ زاہد بن جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو ہر زبان کو میں نے اس دن بھی آپ کو بتایا تھا، سیکھنے کے لیے اس کے حروف تہجی کے بارے میں آپ کی جانکاری، آپ کا نالج، آپ کو پڑھنے کا طریقہ، اس کے بنانے کا طریقہ ہونا چاہیے، تب جا کے آپ لفظوں کو پڑھنا اور بنانا اور پھر لکھنا سیکھیں گے۔ یہ اردو اور عربی زبان کا صرف صرف اور صرف جو ہے وہ تقریباً 7 + 8، ٹھیک ہے، 7-8 حروف کا ڈفرنس ہے۔ مثال کے طور پر اگر ہم علی مدہ کو اندر ڈال دیں تو اس کے 37 حروف ہیں، اس حروف سے دیکھیں تو یہ 29 حروف عربی کے مائنس کیے، اس میں سے 17 میں سے 9 کو لیس کیا، ٹھیک ہے، 17 میں سے 9 کو لیس کیا تو کتنے آ گئے؟ 17 میں سے 9 نکالے تو کتنے آتے ہیں؟ 10، 7، 8 حروف آ جاتے ہیں، کیونکہ ادھر کر کے 2 رہ گیا تھا، 2 میں سے 2 نکلتا نہیں، 0۔ اگر ہم علی مدہ کو کر لیتے ہیں تو یہ اس حساب سے 9 لفظ بنتے ہیں، 1 پلس کر کے، ٹھیک ہے، = 9، تقریباً 9 لفظ کا ڈفرنس ہے۔ اگر ہمیں عربی پہلے آ جائے تو اردو پڑھنی لکھنی آ جاتی ہے، تو اگر ہمیں اردو آ جائے پہلے تو عربی، ان کا آپس میں کافی ریلیشن ہے۔ مرکب حروف ہمیں یہ سہولت دیتے ہیں کہ ہم مفرد سے مرکب بنانا جب سیکھتے ہیں تو ہمیں پڑھنا اور لکھنا، جب ہم کنسنٹریشن رکھیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ دن دور نہیں ہے، ہم قرآن کو بھی تجوید و قرات کے ساتھ بہت خوب طریقے کے ساتھ مفردات میں پڑھیں گے، مرکبات میں بھی، اور اس کی تلاوت بھی بہت اچھے طریقے سے کریں گے۔ میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ میرا پڑھایا آپ کا پڑھا ہوا باعمل طریقے سے ہمیں اس کا سیکھنا اور سکھانا جو ہے اس پر عمل کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ کل انشاءاللہ العزیز اسی وقت اسی جگہ پہ پھر ملاقات ہوگی بشرط زندگی، تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔